मदद करने वाला, औलाद देने वाला, शिफा देने वाला, रिस्क देने वाला, जिंदगी और मौत देने वाला, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, सिर्फ एक अल्लाह। हाय व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू हेल्दी वाइब्स। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल। हर इंसान चाहता है कि वो सेहतमंद, तंदुरुस्त और खूबसूरत हो, जबकि तरक्की पजीर ममालिक में अक्सर लोग कमजोर, बीमार रहते हैं, जिसकी एक बड़ी वजह खून की कमी या एनीमिया है। जिस्म में खून की कमी या एनीमिया दर हकीकत जिस्म में खून के उन सुर्खलियात की कमी को कहा जाता है जो ऑक्सीजन की फराहमी का काम करते हैं। ये मर्ज कुछ अफराद को पैदाइशी तौर पर होता है, जिसे थैलीसीमिया भी कहा जाता है, मगर बेशतर अफराद ऐसे होते हैं जो आयरन या विटामिन B12 की कमी के बायस उसका शिकार हो जाते हैं। एनीमिया क्या होता है? इस मर्ज में खून के सेहतमंद सुर्खलियात में हेमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, जो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में ऑक्सीजन पहुंचाते हैं। हेमोग्लोबिन वो जुज़ है जो खून को सुर्ख रंग देता है। एनीमिया की अलामात क्या हैं? अगर आप मुनासिब नींद के बावजूद थकावट महसूस करते हैं या रोजमर्रा के कामों के लिए जिस्मानी तवानाई कम लगती है, तो ये जिस्म में खून की कमी की जानिब इशारा हो सकता है। इसकी वाज़ेह अलामात ये हैं: जिस्म में ऑक्सीजन की कमी से सांस फूलना, थकावट का एहसास बढ़ जाना, मिजाज में चिड़चिड़ापन दर आना, बालों के मसाइल, बाल गिरना, बालों में रूखापन पैदा होना, डिप्रेशन की अलामात का जाहिर होना, सर चकराना, आंखों के सामने अंधेरा छा जाना, घबराहट, बिला वजह खौफ, सीने पर बोझ महसूस होना और जिल्द की रंगत जर्दी माइल होना। दिल से मुताल्लिक़ अलामात: खून के कमी के शिकार अफराद के जिस्म में खून की कमी होती है, जिसका मतलब ये होता है कि दिल को ज़्यादा काम करना पड़ता है ताकि आज़ा तक मुनासिब मिकदार में खून की सप्लाई हो सके। तो ऐसा होने पर दिल की धड़कन में खराबी, सांस घटना और सीने में दर्द जैसी अलामात सामने आ सकती हैं। बच्चों में एनीमिया: बच्चों में खून की कमी की वजह उनकी ग़िज़ा में आयरन की मुनासिब मिकदार ना होना है। आयरन की कमी के बायस लाहक होने वाले इस मर्ज में बच्चों के अंदर मुख्तलिफ चीज़ें जैसे मिट्टी, लकड़ी, बर्फ या आटा खाने की ख्वाहिश हो सकती है। इसका इलाज ना होने पर दिमागी नशोनुमा मुतासिर हो सकती है। अगर इनमें से कोई भी अलामात आप में या आपके बच्चे में पाई जाती हैं, तो अपने करीबी लेबॉरेटरी टेस्ट से CBC करवाइए। ये तो थी अलामात। तो माय हेल्दी वाइब्स पीपल, अब आप जानना चाह रहे होंगे कि इसके रीज़न या वजूहात क्या हैं, तो चले जानते हैं। असबाब, वजूहात। एनीमिया के कई एक असबाब हो सकते हैं, जिनमें एक इंतहाई अहम खून का ज़ाया हो जाना या हेमरेज है। ये आमतौर पर हादसाती अंदाज से होता है या कोई बड़ी रकम जाने से फौरी तौर पर काफ़ी खून ज़ाया हो जाता है। इसी तरह औरतों में मेंस्ट्रुअल पीरियड्स में अगर खून नॉर्मल से ज़्यादा ज़ाया हो जाए, इससे एनीमिया हो जाता है। आयरन, विटामिन B12, फोलिक एसिड, विटामिन C, प्रोटीन और थायरॉक्सिन की कम मिकदार भी खून की किल्लत का सबब बन सकती है। खुद बोन मैरो में भी नुक्स हो सकता है, जैसे कि अप्लास्टिक एनीमिया। कुछ मरीजों में सुर्ख खुलियों के टूट फूट की रफ्तार बहुत तेज होती है, जैसे कि वो बच्चे जो RH इनकम्पैटिबिलिटी के मरीज हों, उनमें भी एनीमिया पैदा हो जाता है। जब हेमोग्लोबिन की मिकदार नॉर्मल से नीचे आ जाए तो सुर्ख खुलिये की शक्ल में तब्दीली आ जाती है। मैदे और आंतों के कैंसर में खून का ज्यादा बहाव और बवासीर में खून ज़ाया होने की वजह से भी एनीमिया हो जाता है। आंतों के कीड़े भी नज़रअंदाज नहीं करने चाहिए, इसके लिए स्टूल टेस्ट लाजमन करवाएं। दौरान हमल बढ़ते हुए बच्चे और माँ दोनों की खुराक में अगर स्टोर शुदा आयरन खर्च हो जाए और माँ को मतवाजन खुराक ना मिले, जिसमें के फोलाद और फोलिक एसिड शामिल हों, तो एनीमिया के अमकानात 100% होते हैं। विटामिन B12 और फोलिक एसिड की कमी की वजह से बोन मैरो के सुर्ख खुलिये के बनाने की सलाहियत मुतासिर होती है और सुर्ख सेल बजाय इसके कि नॉर्मल शक्ल में हो, साइज में बढ़ जाते हैं। इस हालत को, जबकि रेड ब्लड सेल्स की शक्ल बड़ी और तब्दील हो जाए, मेगालोब्लास्ट कहते हैं, और इस तरह से पैदा होने वाली बीमारी को मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहते हैं। विटामिन B12 की कमी बहुत ही कम केसों में मुशाहिदा होती है।
کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے کہ نیچر میں وٹامن B12 کافی مقدار میں مختلف اجزاء میں موجود ہے، لیکن جو لوگ انتہائی حد تک سبزی خور ہوں اور گوشت بالکل نہیں کھاتے وہ اس کی کمی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح فولک ایسڈ بھی نیچر میں بڑی حد تک وافر مقدار میں دستیاب ہے اور اس کا عمومی ذریعہ سبزیاں ہیں۔ تاہم بوڑھے لوگ جو کہ کم خاصیت والی غذا استعمال کرتے ہوں یا زیادہ الکوہل کا استعمال کرتے ہوں ان کو فولک ایسڈ کی کمی کا شکار ہونا پڑتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ فولک ایسڈ گرمی بالکل برداشت نہیں کرتی، اس لیے پکانے کے دوران سبزیوں سے یہ ضائع ہو جاتی ہے۔ اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے سبزیاں کچی حالت میں اور سلاد کی شکل میں استعمال کرنی چاہیے۔ خون کی کمی یا انیمیا کے لیے میں ایک ڈرنک شیئر کر چکی ہوں، ونٹر اسپیشل ڈرنک، جو انیمیا کے لیے بہت افیکٹو اور ایزی ریسپی ہے۔ سو مائی ہیلتھی وائبس پیپل، اگر آپ اس مسئلے کا شکار ہیں تو بالکل دیر نہ کریں، ہومیوپیتھک میں اس کا بہترین علاج موجود ہے۔ اب اس ایشو کے لیے ہم سے کانٹیکٹ کر کے آن لائن میڈیسن بھی لے سکتے ہیں۔ آپ ہمارے پیج پر ہم سے ہر قسم کی ٹریٹمنٹ کے لیے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، جس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ جو ہومیوپیتھک میڈیسن ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ آپ کو بآسانی اپنے قریبی سٹور سے مل سکتی ہے۔ ہومیوپیتھک سے علاج چائنا 6X خاص طور پر اس حالت میں مفید ہے جب بدن سے کسی وجہ سے خون یا دوسری رطوبت مثلاً قے یا دستوں اور پسینے کی وجہ سے اخراج منی کی زیادتی کی وجہ سے خارج کی گئی ہو۔ جگر کی بیماریاں ملیریا بخار کی وجہ سے پہنچنے والے نقصان کو پورا کرتی ہے۔ تلی کے بڑھ جانے کی وجہ سے بڑے ہوئے پیٹ کو اصل حالت میں لاتی ہے۔ آرسینیکم آیوڈ 6X یہ دوا جسم کے اندر غذا کو پوری طرح ہضم کر کے اس قابل بناتی ہے کہ اس سے جسم کو طاقت حاصل ہو۔ لاغری عام کمزوری، بھوک لگتی ہے لیکن مریض لاغر ہوتا جاتا ہے۔ حیض کا دب جانا، جبکہ خون کی کمی کے باعث دھڑکن اور سانس کی تنگی بھی ہوتی ہے۔ فیرم میٹ 6 چہرہ آگ کی مانند سرخ حرکت یا محنت سے تمتما جاتا ہے، سرخ حصے سفید ہو جاتے ہیں۔ خون کی کمی فیرم میور 6 خون بہہ جانے کی وجہ سے، بیماریوں کی وجہ سے خون کی کمی۔ فیرم فوس 3X ہیموگلوبن کی مقدار بڑھاتی ہے۔ کلکاریا فوس 6X بچوں کی خون کی کمی۔ اس کے علاوہ اور بہت سے اچھی ادویات ڈاکٹر کو علامات بتا کر پوچھ سکتے ہیں یا لے سکتے ہیں۔ 10 قطرے ایک گھونٹ پانی میں ڈال کر لیں، کھانے سے پہلے دن میں 3 مرتبہ، اور ان میں جو میڈیسن گولیوں کی شکل میں ہے بڑے 4 گولی دن میں 4 ٹائم، بچوں کے لیے 2 گولی دن میں 3 سے 4 ٹائم۔ غذا سے علاج اس کے علاوہ غذا کے ذریعے بھی خون کی کمی کو دور کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ خون کی کمی دور کرنے والی چند غذائیں مندرجہ ذیل ہیں۔ پالک جسم میں فوری خون بناتا ہے، آپ اسے سلاد میں استعمال کر سکتے ہیں۔ روزانہ 1 پلیٹ ہری سبزیوں کا سلاد کھانے سے خون کی کمی کو دور کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پالک کا جوس بھی صحت کے لیے مفید ہے۔ چقندر یہ سبزی جسم میں آئرن کی کمی کو دور کرتی ہے، جس سے جسم کے سرخلیوں کی مرمت ہوتی ہے۔ اسے کسی بھی شکل میں اپنی روزمرہ کی غذا کا حصہ بنائیں۔ سرخ گوشت خون کی کمی کا شکار افراد ہفتے میں 2 سے 3 بار گوشت ضرور کھائیں۔ 3 اونس مرغی یا گائے کے گوشت سے جسم کو 2.2 ملی گرام آئرن ملتا ہے۔ ٹماٹر وٹامن سی حاصل کرنے کے لیے ٹماٹر بے حد مفید ہے۔ جسم میں موجود وٹامن سی زیادہ سے زیادہ آئرن جذب کرنے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے۔ انڈے یہ بھی آئرن کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ ایک بڑے انڈے میں تقریباً 1 ملی گرام آئرن ہوتا ہے۔ ایک انڈا روزانہ کھانے سے خون کی کمی دور ہو سکتی ہے۔ خون کی کمی ایک قابل علاج بیماری ہے جسے اپنی طرز زندگی اور خوراک میں تبدیلی لا کر بڑی آسانی سے دور کیا جا سکتا ہے۔ سو گائز، آپ کو ہیلتھ سے ریلیٹڈ، آپ کو سکن سے ریلیٹڈ یا آپ کو کسی بھی باڈی پارٹ سے ریلیٹڈ کوئی ایشوز ہیں تو آپ ہمیں کامنٹس کر سکتے ہیں، ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا ہمارا کلینک وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو پراپر ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ پرووائڈ کریں گے، ہم آپ کو پراپر میڈیکیشن پرووائڈ کریں گے، ہم آپ کے ایشوز کو سولو کریں گے، ہم ہر ممکن حد تک آپ کی مدد کریں گے۔ سو مینٹین دا ہیلدی لائف ود ہیلدی وائبس۔ گڈ بائے، اللہ حافظ۔